अभी भी शारजा बाडी में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो शारजा से तल्लुक़ रखते हैं, रास अल खैमा से हैं या फजीरा से हैं या ऐसे हैं। उसमें तो मतलब ये सिनेरियो नहीं है, उसमें सिर्फ ये है कि आप उसके शारजा मरकज़ के मेंबर हों, लाइफ टाइम मेंबर हों, नो प्रॉब्लम, आपको एक हाँ, इलेक्शन लड़ सकते हैं। अगर मुझे भाई एसोसिएशन में भी ऐसा ही है। हाँ, अगर मुझे इसमें वोट डालने का मौका मिलता तो मैं डाल सकता हूँ, अदरवाइज किसी नुमाइंदगी के लिए मैं कभी भी। आप अपने बिजनेस के हवाले से हर स्कूलों में बहुत ज़्यादा इन रहते हैं, उनकी मेंटेनेंस ये वो फलां जो आपके काम से बिजनेस से भी तल्लुक़ रखती है, तो वैसे पाकिस्तानी स्कूल जो यहाँ 2-4 गिने चुने हैं उनकी हालत ज़ार या उनकी हालत के बारे में जानते हैं? बिल्कुल, पहली बात तो ये है कि जो हमारी एजुकेशनल स्ट्रक्चर है वो काफ़ी वीक है। मेरी लास्ट टाइम जो अलैन की प्रिंसिपल है उनसे मुलाकात हुई, बात हुई, तो मैंने उनसे भी इन्हीं सब्जेक्ट पे, मौज़ूआत पे बात की कि ये क्या हो रहा है, कि हम क्या कर रहे हैं, मतलब एजुकेशन के हवाले से। लेकिन आपकी बात काट रहा हूँ मैं, शायद कंफर्म करना चाहूँगा या फिर बताना चाहूँगा, एक ही बात लगती है, वो ये है कि सुने वहाँ कोई चौकीदार नहीं है, वहाँ बच्चियों के लिए उस अलैन स्कूल में अलग बसें नहीं हैं, पानी पीने का सही इंतज़ाम नहीं है, स्कूल टाइम में बच्चे रोड पे खेल रहे होते हैं और पाकिस्तान नी इमेज की सुबकी का बायस बन रहे होते हैं। वहाँ जो आजकल एडमिनिस्ट्रेटर मेजर साहब हैं, वो उनका किरदार कुछ ज़्यादा ही अच्छा है या अजीब तरह का है, फौजी टाइप भी नहीं है, तो ये सब क्या है या ऐसे ही चलता रहेगा ये? देखिए, इसमें जहाँ तक एक चीज़ का मैं एक्सपीरियंस किया है कि वहाँ पे चौकीदार भी मैंने देखा है, और ख़ास तौर पे जब बच्चियाँ स्कूल से निकलती हैं, तो मेरी बच्ची भी वहीं उसी स्कूल में पढ़ रही है, तो कभी ऐसा हुआ है कि अगर मैं भी वहाँ पे हूँ तो मैंने देखा है कि सुना है प्रिंसिपल साहबा मसूफ़ा जो हैं वो बाकायदा वालिदैन को गालियाँ निकालती हैं और ये चीज़ें यूट्यूब पे मतलब हाँ, उनका जो है एटीट्यूड थोड़ा सा टफ है, वो इट्स बिट डिफरेंट। बड़े इंतजामी उहदे पे ऐसे किसी बंदे का और तो पॉइंट नहीं होना उनको एक्चुअली जैसे उनके स्टाइल से लगता है, वो ये चाहती हैं या कहती हैं कि वो इसको सिस्टम। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का वहाँ बड़ा मसला है। बहुत सारे लोग मतलब आवाज़ उठाते हैं, कहते हैं, एहतजाज करते हैं तरीके से, जहाँ जो अमारती कानून यहाँ का इजाज़त देता है उस हवाले से मुतालबा करते हैं कि उसे चेंज करके बोर्ड ऑफ पेरेंट्स बनाया जाए, क्योंकि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में जो लोग हैं वो रातों रात LLC कंपनी बना के उसमें दाखिल होने के लिए और बाद में मस्जिद में रहते हैं, मेरे सामने जो मस्जिद साथ में है, कुछ भी करके ऐसे, तो ये तो तरीका सही नहीं है। आप इस बारे में बाकायदा कोई आवाज़ उठाएंगे कल कलां को या बस मेरी तरह सुनते रहेंगे? सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो आवाज़ उठाने की बात है कि पाकिस्तान सोशल सेंटर ही अलैन में मौजूद नहीं है। सबसे बड़ी बात तो ये कि हम मतलब ये कि पेरेंट्स या सोशल जो लोग हैं वो मतलब किस तरह मिले, किस तरह किसी बात को उठाएं, तो सबसे बड़ी एम्बेसी में जाके, कौंसलेट में जाके। हाँ, तो हम सबसे पहली तो ये है कि कौंसलेट से भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि वहाँ पे एक सोशल सेंटर का अरेंज करें, ताकि ये है कि कम्युनिटी और पेरेंट्स और स्कूल से रिलेटेड लोग बैठे और उसमें फिर डिस्कशन हो और मुख्तलिफ मौज़ूआत के ज़रिए इन मामलात को हल किया जाए। जुनेजो साहब बहुत सारा सैलाब के लिए और दूसरी मामला के लिए चंदा शायद इकट्ठा करके और 1-2 प्रोग्राम करवा के तो चले गए और तिफत तसलियाँ दे के वादे करने के बावजूद वो बार ऐसा नहीं कर सके। जो हालिया सफ़ीर मोहतरम हैं उनसे आप ये तवक्को रखते हैं कि वो ये कारनामा सर अंजाम दे पाएंगे? देखिए, जहाँ तक पाकिस्तानी मरकज़ बहाल हो सके। लास्ट टाइम जब मेरी खुर्शीद जुनेजो साहब से भी मुलाकात हुई तो इस मौजू पे बात भी हुई, तो मेरे ख्याल में उनका वो जो एटीट्यूड, वो जो उन्होंने किया, मेरे ख्याल वो भी इतना पॉजिटिव नहीं था। और अब देखना है, चूँकि अभी जमील साहब भी नए हैं, अब वो कह तो रहे हैं, लेकिन ये कि वो किस हद तक जाके हमें डेवलप करते हैं, ये अलैन को डेवलप कर सकते हैं, वो देखना पड़ेगा अभी। सब्ज़ो शदाब अमारत का जो शहर है, आप उसमें रहते हैं, खुशबू कौन सी अच्छी लगती है आपको? खुशबू मुझे यास्मीन। फूल कौन सा पसंद है? जैस्मीन का ही। खाने में क्या लाइक करते हैं? खाने में जो तीनों टाइम खा सकें। कोई भी अच्छी सब्जी। कोई ज़्यादा पसंदीदा अकवाले ज़री या तकिया कलाम आपका? वो यही है कि किसी मौके पे मैं कोई शेर पढ़ देता हूँ, तो ये मीन्स हाँ, शेर, नगमा, नात का बोल, कुछ भी ऐसे कोई भी चीज़ हो सकती है। अच्छा, चले। कितना अर्सा हो चुके आपको अमारात में? अमारात में मैं
1994 میں میں ایک کمپنی میں نے جوائن کیا تھا ایز اے سی ٹیکنیشین. کتنی کمپنیاں بھی آپ کی ہیں؟ 4 کمپنیاں میری. امارات میں ہی ہے یا کسی ساتھ میں عمان یا ادھر؟ 3 امارات میں ہے اور 1 مسقط میں ہے. پاکستان میں کبھی الیکشن میں حصہ لینے کا ارادہ ہے؟ آپ اس وجہ سے تو نون لیگ میں نہیں ہے؟ کل کلاں کو ظاہر ہے کبھی زور آزمائی کریں گے، بری بات بھی نہیں ہے، اچھی بات ہے، سیاست میں چلو آنا چاہیے. نہیں، ایسا میرا قطعاً کوئی پروگرام نہیں ہے کہ میں الیکشن میں حصہ لوں. یہ ضرور ہے کہ پاکستان سے خیر خواہی ہے، تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت صرف ایک ہی جماعت ہے جو کمپیئر ٹو دوسروں کے پاکستان کی خیر خواہ ہے. آپ کی باقاعدہ تعلیم مطلب کیا ہے؟ میں گریجویٹ ہوں، اور اس کے علاوہ میں نے ڈپلوما ان ایئر کنڈیشننگ وتھ بی ٹیک آنر ایسوسیٹ انجینئرنگ کی میں نے. اور جیسے میں نے پہلے بتایا کہ میں اسٹوڈنٹ ہوں LLB پارٹ 2 3 کا. ایج کتنی ہو گئی؟ ایج میری 39 ایئرس. اچھا شوق ہے ویسے انسان کو، یہ مسلمان کو ساری عمر سیکھتے پڑھتے رہنا چاہیے، اس پہ عمل پیرا شہدار. سماجی سرگرمیوں میں بھی کوئی حصہ ہے یا ابھی تک ٹائم نہیں ملا میری طرح؟ نہیں، بہت بھرپور حصہ ہے. میں ایک پاکستان میں ایک سوسائٹی، پاکستان ویلفیئر سوسائٹی جی کا چیف ایگزیکٹو. کہاں ہے وہ؟ تو لاہور میں فیروز پور روڈ پہ نشتر کالونی میں ہے. جی چلیں، اس کا کیا گول کیا ہے؟ اس کا گول یہ ہے کہ ہم نے جو وہاں کے پورز ہیں، غریب لوگ ہیں، ان کے لیے جو بھی فیسلٹیز پرووائڈ کر سکیں وہ ہم کریں، جس میں 2 ایکٹ اس وقت ہم کر چکے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ وہاں پہ کسی بھی غریب بیٹی بہن کی شادی، اس میں جتنا بھی ٹینٹ سروس کا انتظام ہے، یا کسی فوتگی یا کسی ایسے اس ٹائپ کے موقع کے لیے ہم نے فری آف کاسٹ رکھا ہوا ہے. اس کے علاوہ ہم نے ایک چھوٹی سی ڈسپینسری بنائی ہے جو ابھی ریسنٹلی سٹارٹ کی ہے، لیکن ٹرائی کر رہے ہیں کہ اس کو انشاءاللہ ڈیولپ کریں. جی کچھ بلوچستان، گوادر یا کراچی کے بارے میں مشترکہ ہی کہنا پسند کریں گے؟ حالات تو ایک جیسے ہی ہیں شاید. ہاں، کیونکہ میں بھی پاکستانی شہری ہوں. کراچی کے حالات سے دلی طور پہ مطمئن نہیں ہیں، اور بلوچستان کے لوگ انوسینٹ ہیں، ان کو ہمیشہ سیاسی لوگ ورگلاتے ہیں. ادروائز وہ اتنے زیادہ نیگیٹو اپروچ کے نہیں تھے جتنے ان کو بنا دیا گیا ہے. لیکن جہاں تک کراچی کا تعلق ہے تو کراچی کی جو سچویشن ہے ان سے بہت زیادہ دل. گوادر کبھی دبئی یا سنگاپور بنے گا؟ شاید پولیٹیکل ایشوز کی وجہ سے، جس میں انٹرنیشنل پولیٹیکل ایشوز ہیں، شاید ڈیفیکلٹ ہے. پاکستان نے کافی 3-4 سال پہلے ٹرائی کی، 5 سال پہلے، لیکن وہ سارے ایشوز ایسے خاموش ہو گئے. یہ اصولی طور پہ 2 یا 3 بڑی پارٹی ہیں، فوج کہہ لیں، پیپلز پارٹی کہہ لیں، مسلم لیگ کہہ لیں. یہ کرسی کھیلتے رہیں گے یا کبھی عمران خان جیسے بندے کو یا کسی دوسرے بندے کو بھی موقع ملے گا؟ یہ تھوڑا سا ڈیفیکلٹ لگ رہا ہے، جیسی سچویشن چل رہی ہے کہ جیسے کرسی کا یہ جو کھیل چل رہا ہے. لیکن انشاءاللہ ہمیں اللہ سے امید ہے کہ جو ہمارے قائد ہیں وہ میاں نواز شریف صاحب، وہ کیونکہ ہمیں تو ایسا بندہ ریکوائر ہے نا کہ جو ملک کی ڈیولپمنٹ کے لیے کچھ کر سکے، تو ہم پر امید ہے انشاءاللہ. اور جہاں تک عمران خان کا تعلق ہے تو عمران خان جب آپ آؤٹ آف سیٹ ہوں تو یہ بڑا سب آسان ہے، بڑا کہنا کہ وہ میں یہ کروں گا اور ایسے ہوگا. یہ تو اس دن پتہ چلے گا نا جب وہ آ کے سیٹ پہ بیٹھیں گے تو وہ کیا کرتے ہیں. عوام کی ڈیمانڈ ہے کہ تا حیات صدر بنا دیا ہے محترم جناب ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کو. ابھی کبھی کسی نون لیگ کے عہدیدار نے میاں صاحب سے بات کی یا کچھ ایسی آواز ان تک پہنچی ہے یا انہیں پتہ ہے، یا مطلب ایسا کوئی خانہ رکھتے ہیں کہ عوامی آواز پہ لبیک کہا جائے کل کلاں کو جب کبھی باری ملے یا موقع ملے یا اقتدار ملے یا اللہ کی مہربانی ہو تو؟ میرا نہیں خیال کہ فار ایور پاکستان کا پریزیڈنٹ کسی کو بنانا چاہیے. اور آف کورس کیونکہ انسان ہے، انسان میں خوبی خامیاں ہوتی ہیں، لائک اور ڈس لائک کا ایک ایشو ہوتا ہے، تو اس لحاظ سے میرا نہیں خیال